अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग जी। बुध का मसुद, आज जनाब बुध है और बड़ा खूबसूरत दिन है। मैं अभी ऊपर वॉक करके आ रहा हूँ, बहुत मज़ा आ रहा है। धूप निकली हुई है कड़ाकेदार, मौसम बदल गया है सर जी। आई बसंत पाला उड़ंत, ठीक है सर जी, ये हो गया है। और ख़बरें हमारे पास बहुत हैं, बहुत ख़बरें हैं। और मैं आज आपको शुरू से ही बता दूं कि आज मैं सुबह जब मरीम नवाज़ का बलूचिस्तान में खिताब सुन रहा था तो यकीन करें कि मुझे वो वज़ीर आज़म ही लगी हैं। मैं सही कह रहा हूँ, क्योंकि इस तरह डिसेंट तरीके से एक सूबे के वज़ीर आला का दूसरे सूबे के वज़ीर आला के पास जाना और दूसरे सूबे में जाना, ये बहुत बड़ा क्रेडिट है सर। ये कोई सोहेल अफरीदी की तरह दंगा और फसाद फैलाने नहीं आई मरीम नवाज बलूचिस्तान में। वो वहाँ पे 10 बिलियन 10 अरब डॉलर का 10 अरब रुपए का वहाँ पे इमदादी पैकेज लेके गई हैं और नकद पेश किए हैं। एलो जी एलो। और ये किसके लिए? ये जो हमारे शहीद हो रहे हैं एफसी के एहलकार, उनको खिताब कर रही थी। जो वहाँ पे हमारे शहीद हुए हैं ना लोग, उनके ओए होए सर जी, एक जगह पे तो मुझे यकीन करो रोना आ गया। मरीम नवाज ने एक कहा जी कि एक इधर ही बलूचिस्तान में एक बंदा शहीद हुआ, अली कैप्टन, तो अली कैप्टन कुरैशी। तो उन्होंने कहा जी कि मैं उसके घर, लाहौर में उसका घर था, मैं लाहौर में उसके घर गई। उसकी जनाब बीवी ने मुझे अपने ड्राइंग रूम, छोटे से ड्राइंग रूम में बिठाया और वहाँ कोई ड्राइंग रूम में नुमाइश की चीज़ें नहीं लगी हुई थी, कोई फ्रेम नहीं लगे हुए थे। वहाँ अगर कोई चीज़ें लगी हुई थी ना तो वो मरहूम कैप्टन की कैप लगी हुई थी, उसके कपड़े लगे हुए थे, उसके इधर जूतियां लगी हुई थी, उसकी इधर बुनियान लगी हुई थी। और उसकी छोटी छोटी बेटी आके कहती थी ये मेरे पापा की कैप है, ये मेरे पापा के बूट हैं। यार यकीन करो मुझे रोना आ गया, और इस वक्त भी मुझे रोना आ रहा है। तो सर जी, ये कौम, ये दिल से चीजें निकलती हैं तो असर रखती हैं जी। दिल से जो आह निकलती है असर रखती है, पर नहीं पर ताकत परवाज रखती है। और सर जी, ये बड़ी ग्रेटनेस की बात है, पॉजिटिव सोचना। और मैंने देखा है कि वो जनाब अली, मैं इसलिए कह रहा हूं कि मुझे मरीम नवाज साहबा जो है वो अगली वजीर आजम लगी हैं। मुझे ये लग रहा था कि शायद ये वजीर आजम का कोई दौरा है और वो कर रही हैं। ये इन्होंने बहुत बड़ा काम किया है और सारी वहाँ कुर्बानियों का जिक्र किया है कि एफसी वाले हमारे मुल्क के लिए, हमारे लिए, हमें महफूज करने के लिए कितनी कुर्बानियां देते हैं। ये बहुत बड़ी बात है, ये बहुत बड़ी बात है। ठीक है सर जी। तो मरीम नवाज की जुर्रत को, मरीम नवाज की थिंकिंग को, मरीम नवाज के ख्यालात को हम सलाम पेश करते हैं, सलाम पेश करते हैं। बिल्कुल ये ऐसा क्रेडिट है जिसकी जो है ना वो करनी चाहिए। ठीक, अगली बात जी, अगली खबर सर, अगली खबर सर जी ये है कि अख्तर मैंगल ने पिछले साल बलूचिस्तान के जो लीडर हैं उसने इस्तीफ़ा दिया था कौमी असम्बली से, और आज उसका इस्तीफ़ा मंजूर कर लिया गया है। अयाज सादिक ने उसको 1.5 साल तक मौका दिया कि जनाब वापस आ जाओ, वापस आ जाओ, आ जाओ। वो नहीं आए तो उसका आज इस्तीफ़ा मंजूर हो गया है बाकायदा। 256 सीट है बलूचिस्तान की, वहाँ हम नून लीग वालों को कहेंगे कि आप इलेक्शन लड़ें और मौलाना फजल रहमान साहब को भी लड़ने दें, और मौलाना फजल रहमान साहब को लड़ के उनको वहाँ पे अकोमोडेट करें मौलाना साहब को। सारी बातें पीपल्स पार्टी की ना माने नून लीग। जो जरदारी कहता है ना, दिन को रात, रात को दिन, शबाज शरीफ मानने पे मजबूर है। आगे से वो कोई ऐसे करता ही नहीं है, आगे से कोई बात ही नहीं करता, रेजिस्टेंस ही नहीं है उसके अंदर। तो ये शबाज शरीफ साहब करें कि जनाब बाकी जो 3 साल रह गए हैं ना, ये मौलाना फजल रहमान का इधर हक है। वो हमारे पीडीएम के सरबराह रहे हैं, उनको हम ये बलूचिस्तान की हुकूमत देते हैं। मैं ये कह कह के थक गया हूं, थक गया हूं मैं कह के। उनका हक बनता है
आपने उनको ना गवर्नरी दी है, कुछ भी नहीं दिया। वो आपके पास आए भी थे इत्तेहाद करने के लिए, तो कम से कम इतना वो आपको जरदारी ने मना किया था कि नहीं। क्यों कि वो अगर आप करते तो एक जरदारी की गवर्नर की सीट भी खाली जाती और ये बलूचिस्तान की हुकूमत भी खाली जाती। तो वो इन चीज़ों के लिए उन्होंने आपको रोका है, जरदारी साहब ने। और जरदारी साहब की सियासत का आपको पता ही है। अब वो लगा हुआ है कि जनाब पिछला हिस्सा जो बाकी जो हिस्सा रह गया 2.5 साल, तो वो बिलावल को वजीर आजम किसी तरीके से बनाया जाए, वो इसके ऊपर काम कर रहे हैं। शतरंज का खिलाड़ी है ना, इसके ऊपर वो काम कर रहे हैं। बहरहाल मौलाना फजल रहमान साहब को उधर आप जो है ना अकोमोडेट करो। बलूचिस्तान में मौलाना साहब की बड़ी से है, मैंने नोट किया। हमारे वकील बलूचिस्तान से आते हैं ना, मैं कल ही इस्लामाबाद से आया हूँ, तो वहाँ मेरी मुलाकातें हुई हैं 2-3 वकीलों से, तो वो कह रहे थे उधर मौलाना साहब का वोट बैंक है, बलूचिस्तान में बहुत ज़्यादा है। ठीक है, और KPK में भी मौलाना साहब से धांधली हुई, लेकिन मौलाना साहब इधर KPK वालों धांधली वालों के साथ मिल के कहते हैं जी कि धांधली हुई है। इधर भी मौलाना साहब के साथ धांधली हुई है। KPK में सबसे ज़्यादा धांधली किसने की है? नोट कर लो, पाकिस्तान की तारीख में सबसे बड़ी धांधली अगर कोई हुई है तो वो KPK में। उधर कोई दूसरा गया ही नहीं, कोई वोट डालने गया ही नहीं, वो सारे उन्होंने अपने डाले हैं और वहाँ कामयाबियाँ हासिल की हैं। ठीक है, तो ये आज अख्तर मैंगल का इस्तीफ़ा मंजूर हुआ है, अच्छा हुआ मंजूर हुआ है। 3 दिन पहले अख्तर मैंगल साहब इतवार वाले दिन इधर खिताब करके गए हैं और उन्होंने कहा है कि इधर तुम इधर हम का नारा उन्होंने लगाया है। जो भुट्टो साहब के ऊपर इल्ज़ाम लगता है ना नारे का, कि जनाब उन्होंने मशरकी पाकिस्तान को कहा था इधर तुम इधर हम, ये नारा वो बलूचिस्तान के इधर अख्तर मैंगल साहब लगा के गए हैं कि हमारे हकूक दिए जाएं, हमें ये किया जाए वो किया जाए। ये हकूक तुम्हें क्या चाहिए? सबसे ज़्यादा इस वक्त अगर कोई तरक्की कर रहा है ना तो वो बलूचिस्तान का सूबा है, चाहे CPEC का हवाला हो, चाहे गवादर पोर्ट हो, और चाहे दूसरे जनाब अली फंड वगैरह हो, सबसे ज़्यादा वहाँ जाते हैं। अफसोस कि वहाँ के ये जो चंद लोग हैं, जो पठान कबायली जो लोग हैं, वो इस तरक्की को हजम होते हुए नहीं देख रहे। दुनिया की सबसे अच्छी बंदरगाह बनने जा रही है ग्वादर, दो दुनिया की। ये दुबई पीछे रह जाएगा, ये ईरान चाबहार जो उसकी पोर्ट है वो पीछे रह जाएगी, ओमान पीछे रह जाएगा। सबसे बड़ी बंदरगाह, सबसे बड़ी बंदरगाह। वो कहते हैं दुबई में बड़ा जहाज आता है ना, वो समुद्र के बीच में खड़ा हो जाता है और वहां से फिर कश्तियों के जरिए किनारे तक सामान लाया जाता है। तो जो ग्वादर है वो किनारे तक जो है वो सामान आता है और वहां से सड़क पे लगा दिया जाता है। इतनी बड़ी ब्लेसिंग है बलूचिस्तान। और ये बलूचिस्तान के लोग कहते हैं हम इधर तुम उधर तुम। ये हामिद मीर ने ये बात बताई है कि वहां ये नारे लगे हैं। और उसी तकरीर में जब राना सनाउल्लाह साहब ने गुफ्तगू करने की कोशिश की तो वो वॉकआउट करने की वीडियो दिखा रहे हैं और वहाँ एक बंदे ने शट अप भी कहा है राना सनाउल्लाह को। ये मुल्क दुश्मनी ना करो, सियासत करो, सियासत में एक दूसरे को बुरा भला कहो, मुल्क दुश्मनी ना करो, मुल्क दुश्मनी फर्क है, लकीर खींचो बाद में। ठीक है जी, अगली गुफ्तगू सर जी। ईरान और अमेरिका की जंग। आज फिर ट्रंप ने कहा है कि अगर ईरान ने मुआहदा ना किया, इस हफ्ते मुआहदा होना है बाकायदा, अगर मुआहदा ना किया तो मैं एक और जंगी बेड़ा वहाँ पहुँचाऊँगा और फिर हम उसके ऊपर हमला कर देंगे। ये क्या बात है? ये तो सीधी सीधी गुंडागर्दी है कि जनाब कोई गन लेके आ जाए कि जनाब ये बात मानो नहीं तो मैं फायर कर दूंगा। यही बात है ना। तो अमेरिका यही कह रहा है, यही कह रहा है अमेरिका कि जनाब देखो हम आ रहे हैं, मुआहदा करो, तेल हमें दो, सारा बस ये हमारा तेल है। वो जैसे कहते हैं ना, इल्हाम इकबाल ने कहा था कि हर मुल्क मुल्क के मास्त के मुल्क के खुदा मास्त। ये हर मुल्क दुनिया का मेरा है क्योंकि वो मुल्क खुदा का है। ठीक है, हम मुसलमान हैं तो वो मुल्क खुदा का है तो वो मेरा है। हर मुल्क मुल्क के मास्त के मुल्क के खुदा मास्त। और ये अमेरिका भी कहता है कि दुनिया में जितने ज़खायर हैं, जितने ज़र मुबादला हैं, जितने तेल है, सोना है, वो मेरा है क्योंकि मैं अमेरिका का सदर हूँ।
یہ نئی پالیسی ٹرمپ نے چلائی ہے. وینزویلا میں بھی ایسے کیا ہے, باقی چھوٹے چھوٹے ملکوں میں بھی ایسے ہو رہا ہے. اب ایران کے ساتھ بھی وہ تیل کے اوپر قبضہ کرنا چاہتا ہے کہ یہ تیل تو سانو دے نہ, تو بس تیل سانو تو دے. یہ صورتحال ہے جی. تو اس ہفتے مذاکرات ہونے ہیں. انہوں نے کہا جی مذاکرات نہ ہوئے تو پھر میں حملہ کروں گا. یہ نہیں کہتے کہ ہم کوئی رعایتیں دیں گے, کوئی یہ وہ. بہرحال مسلم امہ کو ایران کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے, میری یہ ریکویسٹ ہے جی. اچھا جی, کرکٹ کا بخار چڑھا ہوا ہے, اور کرکٹ کے بخار کے حوالے سے کل بھی میں نے ویڈیو بنائی تھی, اور امریکہ سے ہم جیت گئے 32 رن سے. اور امریکہ سے وہ کہہ رہے ہیں جی پچھلے سال کا ہم نے بدلہ لیا ہے, جو پچھلی دفعہ T20 ہوا تھا نا, ہم امریکہ سے ہار گئے تھے. تو امریکہ کی ہار جاری ہے. پہلے یہ انڈیا سے بھی ہارا ہے, اور بڑی تیاریاں ہو رہی ہیں سر جی سری لنکا میں انڈیا پاکستان میچ کی, جو اتوار والے دن ہونا ہے. ٹھیک ہے, 15 یہ کون سی ہے جی 15 فروری کو جو ہونا ہے نا, اس پہ وہ انہوں نے وہ کرنا ہے. اور آگے ہمارے میچ وغیرہ جو ہے نا وہ ہونے ہیں. تو بڑی خوشی کا اظہار کیا جا رہا ہے. انڈیا میں مایوسی ہوئی ہے. مایوسی یہ ہوئی ہے کہ بنگلہ دیش کا جرمانہ ICC نے ختم کر دیا ہے. بنگلہ دیش کو 28 کے بعد یعنی 2 سال کے بعد کوئی ایک بڑا ایونٹ کا میزبان بنایا جائے گا. ورلڈ کپ ہو, ایشین کپ ہو, چیمپئن کپ ہو, وہ بنگلہ دیش میں ہوگا. یہ بات مانی گئی ہے, اور پاکستان کو بھی اس کے فائدے ہوئے ہیں. اور ابھی اس وقت جب میں بات کر رہا ہوں تو آکشن ہو رہی ہے پلیئروں کی. یہ آپ کو بتاؤں کہ ہر ٹیم میں 5 غیر ملکی کھلاڑی لازمی رکھے جائیں گے. ہمارا PLC جو ہے پاکستان سپر لیگ جو ہے PSL ہمارا, اس کے لیے آج کھلاڑیوں کی نگرانی ہوگی, اور پتہ چلے گا کہ اے جناب شاہین افریدی کتنے کا وک گیا ہے, اے جناب تفضل اسلام جو کون ہے بنگلہ دیش کا, وہ کتنے کھلاڑی وک ہے. پوری دنیا کے کھلاڑی آئیں گے اور وہ میچ ہوں گے. اور ہر یہ پہلے جو بنگلہ دیش کا تھا وہ 12 کروڑ میں بکا تھا, اور سارے ایسے ہی بکیں گے 20 کروڑ 25 کروڑ. اور ان کا جی جو بولیاں کمپنی میں حصہ لے رہی ہیں ان کے بینک اکاؤنٹ میں کم از کم 50 کروڑ ہونا چاہیے, پھر وہ حصہ لے سکتی ہیں. یہ حصہ لینے کے قابل ہے, نہیں تو نہیں ہو سکتی. بہرحال اے بھی ہوں چیز بولیاں لگ رہی ہیں. پہلے تو کہتے ہیں نا جی اے کنے دا وکیا ہے, اے جی منصف عوان وک گیا ہے, اے شہباز شریف وک گیا ہے, عمران خان وک گیا ہے. ہوں انہوں کی باقاعدہ بولی لگتی ہے. دیکھو گیم میں یہ حال ہو گیا ہے. پیسہ ہے جی, گیم میں پیسہ ہی پیسہ ہے. ٹھیک ہے, تو یہ آج بولی لگنی ہے, وہ آپ کو بتائیں گے. اور آخر میں آپ کو ایک دلچسپ خبر. اچھا جی, دلچسپ ایک خبر یہ ہے, کل رات کی ویڈیو میں نے کہا تھا عمران خان کو کہ یار ڈیل کرتے باہر نکل, کر لے ڈیل. اب تانا دیتے ہیں نواز شریف نے ڈیل کی, زرداری نے کی, تو تم بھی کر رہے ہو تو کر لو, ڈیل کر لو. تو ڈیل کر کے میں نے کہا جا اپنی بیٹی سے خدمت کروا, جو آپ کی بیٹی ہے نا. کیوں کہ بھٹو کی بیٹی بے نظیر تھی, اس نے بھٹو کو زندہ رکھا. اور اب نواز شریف کی بیٹی جناب مریم نواز ہے, جو ہر وقت والد کا نام لیتی ہے, ہر تقریر میں لیتی ہے. بیٹیاں خدمت کرتی ہیں, تو جا تو بھی ٹیرین کا میں نے کہا نام اسلامی رکھ, کوئی اسلامی نام رکھ ٹیرین کا, اور اس کے پاس جا, وہ آپ کی خدمت کرے گی. پہلے بھی آپ نے وہ قاسم کا نام اسلامی رکھا ہے, سلمان کا رکھا ہے, تو ٹیرین کا بھی رکھا ہے. تو ٹیرین کا بھی اسلامی نام رکھ اور اس کے پاس جا. تو میں نے یہ کہا, میں نے کہا ناظرین کو یار تم بھی کوئی اسلامی نام مجھے بتاؤ جس میں عمران خان کا نام بھی آئے, اور سیتا وائٹ کو, ہم اس کو ٹیرین وائٹ کہتے ہیں نا, تو اس کا نام اسلامی رکھو. تو ایک ہمارے دوست ہیں, وہ صبح صبح مجھے کہہ رہے تھے فون کر کے, خادم سعودی عرب سے جی, خادم صاحب, انہوں نے کہا یار میں نے ایک نام سوچا ہے ملک صاحب, وہ ٹی وی پہ بتاؤ. میں نے کہا کیڑا؟ کہتا ہے اس کا نام رکھو ستمرین. میں نے کہا یہ کیا نام ہے؟ کہتا ہے جی سیتا وائٹ سے میں نے سین لی ہے, اور آخری نون عمران کے لیے ہے, اور اس کے اوپر ستم ہو رہا ہے, ستم ظلم ہو رہا ہے نا, باپ اس کو تسلیم ہی نہیں کرتا, ظلم ہے نا, تو اس کا نام ستم رین رکھ دو, ستم رین رکھ دو اس کا نام جی. تو میں نے کہا یہ آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا. خادم صاحب شکریہ, آپ نے نام رکھا ہے. ہم تو اسلامی جذبے سے یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اس کا اچھا سا اسلامی نام رکھو, اور عمران جاؤ آپ اپنی بیٹی سے خدمت کرواؤ.
ٹھیک ہے، ہمارا یہ مذاق کرنے کا مقصد نہیں ہے۔ اور اگلی ساتھی خبر یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے، کل میں ادھر اسلام آباد میں ہی تھا سپریم کورٹ میں، سپریم کورٹ نے عمران خان کے جو سارے کیس کر رہے ہیں، سلمان صفدر، وہ میرا دوست بھی ہے، ہم کٹھے چیمبر فیلو ہیں خواجہ سلطان صاحب کے، تو اس سلمان صفدر کو عدالت نے فرینڈ آف کورٹ بنا کے، فرینڈ آف کورٹ، عدالت کا دوست بنا کے عمران خان کے پاس بھیجا ہے کہ جاؤ تم ملاقات کرو اور آ کے ہمیں اس کی حقیقت بتاؤ۔ یہ غلط کیا ہے سپریم کورٹ نے، اس کے وکیل کو ہی عدالت نے اپنا فرینڈ بنا لیا ہے، اور پھر بڑی تعریف کی ہے کہ سلمان صفدر بڑا اچھا وکیل ہے جی، وہی کیس عمران خان کے کر رہے۔ اب آپ خود ہی سمجھ آؤ سر جی، افریدی صاحب نے، یا افریدی صاحب نے پہلے سلمان اکرم راجہ سے ملاقات کر کے، جو سیکرٹری جنرل ہے پی ٹی آئی کا، وہ بھی اس نے زیادتی کی تھی، میں نے بھی تنقید کی تھی، آپ لوگوں نے بھی تنقید، اور کل اس نے سلمان صفدر کو عمران خان کے ملاقات کی اجازت دی ہے۔ بھئی ادھر اور تھوڑے وکیل ہیں، آپ وسیم سجاد کو کر دیں، آپ منظور گیلانی صاحب کو کر دیں، آپ منصف اوان کو کر دیں، آپ نے ضرور ان کے وکیل کو ہی عدالت کا دوست بنانا ہے۔ یہ غلط کیا ہے یا افریدی صاحب، آپ نے غلط ہے یہ، اس کے اوپر دیکھنا کتنی تنقید آپ کی مزید بڑھے گی۔ غلط کو غلط ہے، وہ میں زہر ہلاہل کو کبھی کہہ نہ سکا کن، ٹھیک ہے نا جی، غلط کو غلط ہی کہنا چاہیے۔ تو بات یہ ہے کہ اس کو ہی بنا دیا ہے، اب اس نے آج رپورٹ دے دی ہے، کل ملاقات 3 گھنٹے کی ہوئی ہے اس کی، وہ عمران خان کا وکیل ہے ہر کیس میں، ہر کیس میں۔ آپ کسی غیر جانبدار بندے کو بناتے، اس کے اوپر تبصرہ ہو رہا ہے بار میں، ہماری بار میں تبصرہ ہو رہا ہے، وہی بنا دیا ہے جی آپ نے کو فرینڈ آف کورٹ۔ یہ غلط کیا ہے آپ نے، اور پھر آج اس نے رپورٹ دے دی ہے۔ ابھی وہ تھوڑی دیر تک رپورٹ منظر عام پہ آئے گی کہ وہ کیا ہے، کیونکہ اس کی کاپیاں سپریم کورٹ سے نکالیں گے تو وہ آپ کے سامنے آ جائے گی۔ اس نے جناب سارا عمران کے حق میں ہی لکھنا ہے، عمران کا ذاتی وکیل ہے یار، اس نے لکھنا ہی لکھنا ہے۔ غیر جانبدار وکیل کو سپریم کورٹ کو بنانا چاہیے تھا۔ کیا میں صحیح کہہ رہا ہوں؟ کہہ رہا ہوں؟ ٹھیک ہے جناب علی، تو پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔